अस्सलाम वालेकुम डियर इन्वेस्टर्स। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। और जो 2020 का जो साल है विच वाज अ डिफ़िकल्ट ईयर फॉर एवरी वन ऑफ अस बिकॉज ऑफ द ग्लोबल पैंडमिक। और मेरी दुआ है कि 2021 का साल हम सब लोगों के लिए दुनिया और आखिरत दोनों के लिहाज से, सेहत के लिहाज से, प्रॉस्पेरिटी के लिहाज से बहुत अच्छा साल साबित हो। और सबसे बढ़कर मैं कहूँगा कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान के लिए, हमारे मुल्क के लिए, हमारी कौम के लिए ये साल बहुत अच्छा गुजरे इंशाअल्लाह। जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान में कोविड की सेकेंड वेव इस वक्त चल रही है। और इस सेकेंड वेव में एक वक्त पे नंबर ऑफ़ एक्टिव केसेस 55,000 क्रॉस कर गए थे। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह दोबारा से उसमें थोड़ी सी कमी आना शुरू हो गई है। लेकिन जो नंबर ऑफ़ डेथ्स हैं वो अभी भी 50, 60, 70 और इन सम डेज 100 तक भी चली जाती हैं, जो तशवीशनाक बात है। तो प्लीज़ अपना ख़्याल रखिए, अपने सब जानने वालों का ख़्याल रखिए। SOPs जो हैं सोशल डिस्टेंसिंग के, मास्क पहनने के और क्लोज प्रॉक्सिमिटी अवॉइड करने के, उन सब को काइंडली फॉलो कीजिए। जैसा कि आपको इकोनॉमिक सिचुएशन के बारे में हम वक्तन फ़वक्तन आपसे शेयर करते रहते हैं। और पिछले महीने में भी बताया था, कुछ महीनों में, कि जो CPI इन्फ्लेशन है हमारा काफ़ी ऊपर चला गया था, जो कि अब इसमें एक डाउन ट्रेंड हमने प्रोजेक्ट किया था। और अल्हम्दुलिल्लाह ये प्रोजेक्शन काफ़ी हद तक सही नज़र आ रही है। और ये अगर आप ये चार्ट देखेंगे CPI का, तो हमारा CPI जो जुलाई में ओवर 9% था, फिर ये सितंबर में, अक्टूबर में तकरीबन 9% के करीब था। दिसंबर का CPI जो आया इन्फ्लेशन को जो रिप्रेजेंट करता है वो 8% के करीब आ गया है। और हम उम्मीद करते हैं कि ये जो जनवरी टू मार्च का क्वार्टर है, इसमें भी ये CPI वो तकरीबन इसी बैंड में रहेगा। पैंडेमिक के बाद इकोनॉमिक एक्टिविटी में बहुत तेज़ी आई है। और ये अल्हम्दुलिल्लाह ये ट्रेंड पहले ये समझा जा रहा था कि ये पेंट अप डिमांड है जो 1-2 महीने चलेगा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये ट्रेंड कंटिन्यू कर रहा है। तो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो है वो 4 माह जो है, जो फिस्कल ईयर का डेटा आया है जुलाई टू नवंबर का, उसमें 5.5% का इंक्रीज़ हुआ है। और अक्टूबर में ये इंक्रीज़ 6.6% था। सीमेंट की सेल्स हमने देखी हैं कि वो हर महीने एक नया रिकॉर्ड बनाती जा रही हैं। दिसंबर में भी सीमेंट की सेल, हालांकि ये स्लो मंथ होता है सर्दी की वजह से, 11% उसकी सेल ऊपर गई हैं। पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की सेल ऊपर गई हैं। एक्सपोर्ट ऑर्डर्स जो लिस्टेड कंपनीज के हैं वो इम्प्रूवमेंट हुई है। और इन सब चीज़ों का एक बुनियादी वजह है, वो ये वजह है कि ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस में अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने इम्प्रूवमेंट की है। पाकिस्तान में इंटरेस्ट रेट जो है वो 13.25% से 7% पे आए हैं। और बिज़नेस कॉन्फिडेंस जो है इन्वेस्टर का और इंडस्ट्रियलिस्ट का और एंटरप्रेन्योर का वो बेहतर हुआ है। फॉरेन रेमिटेंसेस के ऊपर भी अगेन पहले इसका समझा जा रहा था कि ये टेम्पररी फिनोमिनन है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये भी कंटिन्यू कर रहा है, उसमें जो इंक्रीज़ है। और 5 महीने में तकरीबन 11.8 बिलियन डॉलर के रेमिटेंसेस आ चुके हैं। अब हम आते हैं करंट अकाउंट की तरफ। करंट अकाउंट बैलेंस जो है, जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, कंटिन्यूसली 5 महीने में शायद ये पहली दफ़ा है कि 5 महीने कंटिन्यूस बेस पे करंट अकाउंट सरप्लस हमारा आया है, जिसका टोटल मिकदार या वॉल्यूम जो है 1.6 बिलियन डॉलर के करीब है। और ये पिछले साल इसी 5 महीने में ये तकरीबन 1.7 बिलियन डॉलर नेगेटिव था। ये तो सारी पॉजिटिव चीज़ें हो गई। अब हम बात करते हैं IMF की, जिसके ऊपर हमें कंसर्न रहता है कि अभी इस वक्त हमारा प्रोग्राम सस्पेंडेड है। और कुछ उनकी रिकमेंडेशन है IMF की, जो कि पाकिस्तान ने फॉलो करनी होंगी IMF प्रोग्राम जाने के अंदर दोबारा जाने के लिए। लेकिन इस यहाँ भी पॉजिटिव डेवलपमेंट ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह इस पर प्रोग्रेस हो रही है। और हमने गवर्नमेंट, फाइनेंस मिनिस्टर और दूसरे लोगों के स्टेटमेंट सुने हैं कि IMF प्रोग्राम की तरफ तेज़ी से वो दोबारा जाने की तैयारी कर रहे हैं। और इसमें एक रिक्वायरमेंट थी कि सर्कुलर डेट को ख़त्म किया जाए और उसको रिजॉल्व किया जाए। तो जैसा कि आप लोगों को इल्म है कि रिसेंटली इसके ऊपर कुछ प्रोग्रेस काफ़ी तेज़ी से होना शुरू हुई है। जो MOU साइन हुए थे वो फरवरी में एक्सपायर हो रहे हैं, 6 महीने कंप्लीट हो रहे हैं। और इस वक्त के हालात के हिसाब से इरादा ये लगता है गवर्नमेंट का कि ये MOU का एक्सपायर होने से पहले पहले इसको फर्म एग्रीमेंट में कन्वर्ट कर लिया जाए। और 450 बिलियन रुपीज़ का जो सर्कुलर डेट की सेटलमेंट है IPPs की, उसके ऊपर एक प्रोग्राम भी गवर्नमेंट ने IPP के साथ शेयर किया है, जिसके ऊपर फाइनल डिस्कशन इस वक्त जारी है। क्विकली अब हम मार्केट की तरफ आते हैं। KC 100 इंडेक्स को देखें तो ये आपको एक ओवरऑल सिनेरियो में दिखाना चाह रहा हूँ कि पिछले 2020 के शुरू से लेके
اور ابھی جو 2021 کے جنوری تک کیا سچویشن ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ اس میں پیکس اینڈ ٹرفس نظر آ رہے ہیں. اور ایک جو ہم نے پچھلے 1-2 مہینے پہلے ہی بات کی تھی کہ مارکیٹ اس وقت ایک اس لیول پہ پہنچی تھی جو سال کے شروع 2020 میں تھی, تو پینڈیمک کا امپیکٹ اس کو ریورس کر دیا تھا. لیکن اب الحمدللہ مارکیٹ اس پریویس ہائی سے اوپر جا چکی ہے, اور دیٹ از اے ویری پازیٹیو سائن. اور اس کے اوپر جو میں نے ابھی کچھ فیکٹرز آپ سے ذکر کیے کہ ان فیکٹرز کی وجہ سے جو بیسیکلی مارکیٹ میں ایکسپیکٹیشن ہے کہ آئندہ بھی یہ ٹرینڈ کنٹینیو کرے گا. 2020 کے سال میں کے سی 100 انڈیکس میں 7.4% کا اضافہ ہوا, اور اس میں جیسے میں نے ذکر کیا کہ اپس اینڈ ڈاؤن دیکھیں. پچھلی دفعہ غالباً ہم نے جنوری ایفیکٹ کی بھی بات کی تھی کہ جنوری میں مارکیٹ جنرلی پازیٹیو رہتی ہیں ساری دنیا میں, اور یہ پاکستان کا بھی ہم نے ٹرینڈ دیکھا ہے پچھلے 4 سال سے. اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ, اور ہم آلریڈی یہ ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ جو کچھ دن گزر چکے ہیں جنوری کا پہلا ہفتہ, تو الحمدللہ مارکیٹ کی پرفارمنس بڑی روبسٹ رہی ہے. میں آپ کو ایک اور چارٹ کی طرف لے جاتا ہوں, پی ایس ایکس پی ڈسکاؤنٹ, اور یہ میرے خیال میں سب سے انٹرسٹنگ چارٹ ہے ہمارے انویسٹرز کے لیے کہ جو آلدو مارکیٹ ریسنٹلی بڑی ہے, اس کا انڈیکس لیول اوپر گیا ہے, لیکن ایک بہت ہی انٹرسٹنگ بات ہے جو شاید بہت کم لوگوں کو معلوم ہوگی کہ اگر ہم پچھلے 10 سال کا ڈیٹا اٹھا لیں 2010 سے لے کے 2020 تک, تو پاکستان کی مارکیٹ کا پرائس ارننگ ڈسکاؤنٹ ایز کمپیئر ٹو ایم ایس سی آئی ایمرجنگ مارکیٹ انڈیکس وہ ہائیسٹ لیول پہ اس وقت ہے. 59% اس پہ یہ ڈسکاؤنٹ ہے. پچھلے 10 سال کا ایوریج 27% ہے, اور کبھی بھی یہ ڈسکاؤنٹ اتنا ہائی نہیں گیا. تو اس کی وجہ سے ہم کافی پازیٹیو ہیں کہ 2021 کا سال مارکیٹ کے لیے کافی پازیٹیو رہے گا. اگر ہم سیل سائڈ ریسرچ انالسٹ کی جو رپورٹس آتی ہیں میکرو اکنامکس وغیرہ کی, اس کو اگر ہم دیکھیں تو تقریباً ہر بروکریج ہاؤس کا اور سیل سائڈ ریسرچ کا انڈیکس ٹارگٹ دسمبر 2021 کا اراؤنڈ 52,000 ہے, جو کہ امپلائی کرتا ہے کہ 17 سے 20% مارکیٹ اس سال میں اس میں ریٹرن پرووائڈ کرے گی. اور آپ کو یاد ہوگا کہ یہ ذکر ہم نے تقریباً 1 یا 2 مہینے پہلے بھی یہ بات کی تھی, جب میں نے آپ سے بات کی تھی کہ ہم 2021 کے لیے کم سے کم 15 سے 20% کا ریٹرن ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. اس کو اگر ہم کنکلوڈ کریں تو پھر ہم یہ کہیں گے کہ بھائی پاکستان بہت جلدی آئی ایم ایف پروگرام میں جانے والا ہے, جو اسٹرکچرل ریفارم کی ضرورت ہے, جو کہ پولیٹیکلی امپلیمنٹ کرنا مشکل ہوتی ہے. اور عام طور پہ جب ملٹی لیٹرل ایجنسیز کی ڈیمانڈ آتی ہیں جس میں آئی ایم ایف, ورلڈ بینک, ایشین ڈیولپمنٹ بینک شامل ہیں, تو پھر وہ مجبوراً کرنی پڑتی ہیں, لیکن اس کے لانگ ٹرم پازیٹیو امپیکٹس ہوتے ہیں. تو امید ہم یہ کرتے ہیں کہ یہ ساری پازیٹیوٹی جو یہ اسٹرکچرل ریفارمس کی ہے وہ اگلے چند ماہ میں یہ اس کے اوپر بہت تیزی سے کام ہوگا. اور اوور آل مارکیٹ سینٹیمنٹ پازیٹیو ہے, انویسٹر کانفیڈنس, بزنس مین کانفیڈنس وہ اپنے بہت اچھے لیول پہ جا رہا ہے. اور امید ہم کرتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ گروتھ ٹریجیکٹری جو ہے مارکیٹ کی وہ 2021 میں برقرار رہے گی, اور انشاءاللہ بہت جلد ہم دیکھیں گے کہ مارکیٹ میں فردر امپرومنٹ آئے گی. ایک اور امپورٹنٹ ایلیمنٹ مارکیٹ کا ہے جو فارن سیلنگ ہے, جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 3-4 سالوں سے کنٹینیوس سبسٹینشیل سیلنگ ہوتی جا رہی ہے, اور اب ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں بھی سلو ڈاؤن آئے گا, کیونکہ ایمرجنگ مارکیٹس میں انفلوز دوبارہ سے شروع ہو گئے. چونکہ پہلے ڈیولپ مارکیٹ نے بہت تیزی سے ڈیولپ کیا تھا تو ایمرجنگ مارکیٹس پیچھے رہ گئی تھی, لیکن اب ان دا ریسنٹ پاسٹ ایمرجنگ مارکیٹس میں اچھے فلوز آنا شروع ہوئے ہیں, اور امید کرتے ہیں کہ پاکستان میں بھی کچھ فلوز ٹریکل ڈاؤن ہوں گے 2021 میں. ایک آخری چارٹ میں آپ کو دکھاؤں گا, پھر ہم اس ڈسکشن کو ٹاپک کو کلوز کریں گے یہاں پہ انشاءاللہ. یہ ہے بڑا انٹرسٹنگ چارٹ ہے کہ ہم 20 سال میں اسٹاک مارکیٹ کا ریٹرن کو دیکھیں اور اس کو کمپیئر کریں جو ڈفرینٹ ایسٹ کلاسز ہیں اس سے, تو آپ دیکھیں گے کہ 20 سال کا ایوریج ریٹرن اسٹاک مارکیٹ کا 18% رہا ہے پاکستان میں, اور اس کے بعد ہائیسٹ جو ریٹرن ہے وہ گورنمنٹ کے سیکیورٹیز کا ہے, پی آئی بیز اور ڈیفینس سیونگ سرٹیفکیٹس جو 11% ہے, اور پھر گولڈ 10% اور باقی ریٹرن اس سے بھی کم ہے. تو اس چیز کو دیکھنا چاہیے اور اس چیز کو سمجھنا چاہیے کہ لانگ ٹرم انویسٹر کے لیے ایکوٹی مارکیٹ از دا بیسٹ مارکیٹ, اور انشاءاللہ اس میں جو لوگ لانگ ٹرم ہمارے انویسٹرز ہیں انہوں نے اس سے بینیفٹ بھی لیا ہے لانگ ٹرم میں, اور ہم امید کرتے ہیں کہ اگر آپ ہمارے اس فیملی کا پارٹ نہیں ہے تو آپ بھی ہمیں بہت جلد جوائن کریں گے اور اپنا اکاؤنٹ ہمارے پاس کھولیں گے. اس کے لیے آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں 0800 حلال یعنی 0800-422525 پہ, اور ہمارے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کافی ایکٹیو ہیں, وہاں بھی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں.
جزاک اللہ, اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو. म्यूचुअल फंड्स में सरमायाकारी के नताज मार्केट के हालात पर मुनसर हैं. सरमायाकारी की पॉलिसी और रिस्क को बखूबी समझने के लिए ऑफरिंग दस्तावेजात का मुताला कीजिए.